अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? पाकिस्तान क्यों ज़रूरी था? ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि हिंदुओं, अंग्रेज़ों और यहूदियों के लिए भी। पाकिस्तान बनने के 75 साल पूरे होने के बाद एक दानश्वर तबका जिसका ताल्लुक़ हर मज़हब से है, तक़सीम के जहेज़ का सामान खोलकर अपनी पसंद के नताइज निकाल कर अपने हम ख्याल तबके को कुछ ऐसे पुरजोश अंदाज में दिखा रहे हैं जैसे देसी मुर्गी को उसके चूजे अपनी मेहनत से ढूंढे हुए कीड़े मकोड़े और थूक बलगम दिखाते हैं। अगर पाकिस्तानी मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश की हैसियत से तस्लीम कर चुके हैं तो हिंदुस्तानियों को भी पाकिस्तान की आज़ाद और ख़ुद मुख्तियार हैसियत मान लेनी चाहिए। सियासी मामलात को इससे आगे चलाने की ज़रूरत है कि हिंदुस्तान की तकसीम ठीक थी या गलत। एक गैरतमंद बाप भी अपनी बेटी के मनपसंद खामद को तस्लीम कर लेता है जिससे उसने कोर्ट मैरिज की होती है। हिंदुस्तान के साथ ये कोई रातों रात होने वाला धोखा तो नहीं जिसको वो आज भी तस्लीम करने को तैयार नहीं। इस बात से तो हिंदू और मुसलमान भी इनकार नहीं कर सकते कि हिंदुस्तान का सियासी निज़ाम और सियासी तरबियत करने वाला अंग्रेज़ है। अगर मुसलमानों की सियासी जमात मुस्लिम लीग को अंग्रेज़ों की इजाद करार दिया जाता है तो 1885 में बनने वाली हिंदुओं की नुमाइंदा जमात कांग्रेस को कृष्णा की करिश्मा साजी कैसे कहा जा सकता है जिसका पहला सदर ही अंग्रेज था। 1906 में मुस्लिम लीग के क़याम के बाद अंग्रेज ने इस लिहाज से सुकून का सांस लिया कि अब ये आपस में लड़ेंगे और हम तमाशा देखेंगे, क्योंकि अंग्रेज हुक्मरान होने के बावजूद हिंदुस्तान में किसी सियासी पार्टी के बैनर तले मौजूद नहीं थे। हाँ, ये बात ज़रूर थी कि बतौर तमाशाई कांग्रेस को जीता देखना चाहते थे। ऐसा होता है, हम जब भी कोई खेल देखते हैं तो हमें लाजमन एक टीम के लिए हमदर्दी अपने दिल में रखना पड़ती है। हम एक को हारता और दूसरी को जीता देखकर दिली तस्कीन महसूस करते हैं। हम ये बात साफ अंदाज में कहने से हिचकिचाते हैं कि हम बतौर मुसलमान हिंदुओं की भारी अक्सरियत से खौफजदा थे, बावजूद इसके कि अंग्रेज बतौर अकलियत हम पर 100 साल हुकूमत कर गया था। कुछ यही मामला हिंदू के साथ भी था। वो अंग्रेज की अकलियती हुकूमत को सदके दिल से कबूल कर गया, लेकिन उसे मुसलमान अकलियत की हुकूमत के साथ रहना भी दिल से कबूल ना था। अब बाकी रह जाता है अंग्रेज़। इसने अपने मुल्क की तरह हिंदुस्तान को भी मजहबी सियासी निज़ाम का मॉडल दिया जो बाद में मजहबी बुनियादों पर तकसीम हिंद का बायस बना, जिसे दो कौमी नज़रिया करार दिया गया। अगर अंग्रेज़ की नीयत शुरू ही से ख़राब ना होती तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के मुकाबले में इंडियन पीपल्स पार्टी भी बनाई जा सकती थी, लेकिन इस तरह अंग्रेज़ के लिए मसला पैदा होना था। इन दोनों सियासी कम मजहबी जमातों में मज़ीद शऊर तो कुछ देर बाद देखने में आया जब गोश्त और सब्ज़ी का ये सालन पकने के करीब हुआ। अंग्रेज़ वसीओ अरीज़ हिंदुस्तान छोड़कर नहीं जाना चाहता था जो आने वाले वक्तों में खुद इसके लिए मुसीबत बन जाए। इसके मफाद में वही तकसीम थी जो वो छोड़ कर जा रहा था। अंग्रेज ने मुसलमानों को पाकिस्तान देकर कोई एहसान नहीं किया था, बल्कि इसको मिसाल और जवाज बनाकर अंग्रेज़ों और इनके हवारियों ने दुनिया की दूसरी नज़रियाती मुमलिकत इसराइल की बुनियाद बाद में रखी। अगर पाकिस्तान सारे आलम इस्लाम की क़ियादत का दावेदार है तो इसराइल भी कुराए अर्ज़ पर यहूदियों की नायाब नस्ल के तहफ़्फ़ुज़ का ज़िम्मेदार है। दिलचस्प बात यह है कि दोनों नज़रियाती ममालिक के आपस में बराह रास्त कोई ताल्लुकात नहीं
اور یہ دونوں ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں۔ ہمارے سابق آقاؤں کی نظر میں اپنے ہی آزاد کردہ غلاموں میں سے زیادہ عزت ان ہندوؤں کی ہے جنہوں نے انگریزی زبان کو سب سے پہلے دونوں ہاتھ جوڑتے ہوئے اور ماتھا ٹیکتے ہوئے قبول کیا تھا، اور مسلمان جنہوں نے لسانی اطاعت قبول کرنے میں دیر کی تھی، وہ آج بھی ان کی نظر میں قابل ملامت کڑی نگاہ کے مستحق ہیں۔ برطانوی حسن سلوک کا اندازہ ہندوستانی طالب علموں کو ملنے والے ویزوں اور مستقل شہریت کی بھاری تعداد سے بآسانی لگایا جا سکتا ہے۔ اور تو اور پہلے ہندوستانی وزیر اعظم جواہر لال نہرو بھی برطانوی شہریت کے حامل تھے۔ لارڈ ماؤنٹ بیٹن کانگریس کے لیے نرم گوشہ رکھتا تھا، جبکہ نہرو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کی بیوی کے لیے سخت تحفہ رکھتا تھا۔ یہ سب باتیں تو نہرو کو انگریزوں سے قائد اعظم کی نسبت کہیں زیادہ قریب ثابت کرتی ہیں۔ اگر قائد اعظم کو انگریزوں کا ایجنٹ کہے بغیر کانگریس کو روٹی ہضم نہیں ہوتی تو انہیں اپنے چہیتے لیڈر نہرو کو بھی انگریزوں کا چیف ایجنٹ کہنے سے بچانا نہیں چاہیے۔ اگر پھر بھی تسلی نہ ہو تو سمر پڑھیے، اور اگر رہی صحیح کسر پوری کرنی ہو تو لیڈی ماؤنٹ بیٹن کی سگی بیٹی پامیلا ماؤنٹ بیٹن کا یہ بیان پڑھ لیں۔ میری ماں اور پنڈت جواہر لال نہرو کے درمیان دنیاوی نہیں بلکہ افلاطونی عشق تھا، لیکن حقائق ساری دنیا جانتی ہے کہ ان کے تعلقات کی وجہ سے پاکستان کو تقسیم کے موقع پر کتنے نقصانات اٹھانے پڑے، کیونکہ ایڈوینا سرکاری راز افشا کر دیتی تھی جس کا فائدہ انڈین رہنما اٹھاتے تھے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ ہندوستان کو فیروز پور اور گرداس پور جیسے مسلم اکثریتی علاقے دلوانے کا جانبدارانہ اور اچانک فیصلہ ایڈوینا اور ریڈ کلیف کے درمیان بستر پر ہونے والے مذاکرات کا نتیجہ ہو؟ یہ بھی ممکن ہے کہ جسونت سنگھ اپنی کتاب جناح اور انڈیا میں، جسے وہ نہرو کی ہٹ دھرمی کا نام دیتے ہیں، وہ اصل میں نہرو کی بے شرمی ہو۔ ایسی صورت میں تو نہرو تاریخ کے آئینے میں قائد اعظم سے بھی کہیں زیادہ مشکوک کردار نظر آتا ہے۔ ایڈوینا کے ذریعے انگریزوں کے سرکاری راز نہرو تک پہنچانے کو ون وے ٹریفک قرار دینا مورخ کی سادہ لوحی بھی تو ہو سکتی ہے۔ عین ممکن ہے کہ ایڈوینا ماتا ہیری کی طرح ڈبل ایجنٹ کا کردار ادا کر رہی ہو، اور نہرو کی ہٹ دھرمی اصل میں انگریز کا ایڈوینا کے ذریعے دیا ہوا ایجنڈا ہو، اور اس بات سے پردہ مزید 10-20 سال بعد اٹھے۔ انگریز جیسی سیانی قوم اتنی بے خبر اور لاپرواہ ہرگز نہیں ہو سکتی کہ ان کی خاتون دوم ایک ہندوستانی کے ساتھ عشق معشوقی کرتی رہے اور وہ اس کنجر خانے کو پوری عقیدت و احترام سے دیکھتے رہیں۔ یقیناً انہوں نے بھی اس معاشقے کے نتیجے میں کچھ نہ کچھ تو ضرور حاصل کیا، اور وقت ثابت کرے گا کہ ایدو بینا وطن کی آن پر قربان ہو گئی تھی، اور اس سلسلے میں اس کا کردار ملکہ برطانیہ سے بھی کہیں بڑھ کر تھا۔ ہٹ دھرمی نہرو میں نہیں تھی، جیسا کہ جسونت سنگھ نے اپنی کتاب میں لکھا، ہٹ دھرمی مولانا عبدالکلام آزاد میں تھی۔ جواہر لال نہرو اور گاندھی مرتا کیا نہ کرتا نے تقسیم قبول کر لی تھی۔ مولانا عبدالکلام آزاد تو تقسیم کے خلاف لاہور کے فلیٹس ہوٹل میں قاضی حسین احمد کی طرح باقاعدہ دھرنا دے کر بیٹھ گئے تھے۔ مولانا عبدالکلام آزاد اپنی کتاب میں یہ دکھ بھرا اعتراف بھی کرتے ہیں، مجھ سے سب سے بڑی غلطی یہ ہوئی کہ میں نے اس اہم ترین سال میں کانگریس کی صدارت نہرو کو دی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اس کی دوسری قسط سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔